नए डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर्स का क़याम तारीखी पेशरफ्त है। मल्टी डोमेन ऑपरेशंस को मजीद बेहतर बनाने की ज़रूरत है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का नए कायम होने वाले डिफेंस फोर्सेस हेडक्वार्टर्स में तीनों मुसल्लह अफवाज के अफसरान से खिताब। कहा, सर्विसेज अपनी इंफरादी ऑपरेशनल तैयारियां बरकरार रखेगी। हेडक्वार्टर्स राब्ता मजबूत करेगा। पाकिस्तान एक अमन पसंद मुल्क है। भारत किसी गलतफहमी या खुद फरेबी का शिकार ना रहे। तालिबान रजीम को दहशतगर्द अनासिर पर दो टोक फैसला करना होगा। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के एजाज में गार्ड ऑफ ऑनर की तकरीब। नेवल चीफ और चीफ ऑफ एयर स्टाफ समेत आला अस्करी अफसरान शरीक हुए। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर को तीनों मुसल्लह अफवाज के चाको चौबंद दस्तों की जानिब से सलामी दी गई। आर्मी चीफ CDF फील्ड मार्शल को GHQ में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। तकरीब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बतौर चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस जिम्मेदारियों के एतराफ़ और बैनुल खिदमाती हम आहंगी के इजहार का हिस्सा है। पाक इंडोनेशिया ताल्लुकात के नए दौर का आगाज। इंडोनेशिया के सदर 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। सदर जरदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद पहुंचने पर सदर का इस्तकबाल किया। इस साल पाकिस्तान और इंडोनेशिया के सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह मनाई जा रही है। तिजारत, सरमायाकारी, दिफा, तालीम, सेहत और मौसमियाती तब्दीली के शोबों में ताउन पर बातचीत होगी। दौरे के दौरान दोनों ममालिक के दरमियान मुफाहिमती याददाश्तों पर दस्तखत का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत पावर सेक्टर इस्लाहात का जायजा इजलास। गवादर और गिलगित बल्तिस्तान के लिए बिजली के मंसूबे मंजूर। गवादर पोर्ट सिटी में बिजली के मसाइल के हल के लिए जाम प्लान की मंजूरी। गवादर पोर्ट सिटी को बिला तातुल मुनासिब कीमत पर बिजली फराहम की जाए, वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत कर दी। गिलगित बल्तिस्तान में 100 मेगावाट सोलर प्रोजेक्ट से बिजली की फराहमी यकीनी बनाई जाए। गिलगित बल्तिस्तान की तरक्की और फलाह हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। मौशी तरक्की के इक़दाम जारी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से अमरीका में मुकीम पाकिस्तानी इंसार डॉक्टरों के वफ़द की मुलाकात। वफ़द का पाकिस्तान के शोबे सेहत में बेहतरी पर वज़ीर आज़म को खिराज तहसीन। वज़ीर आज़म की सरमायाकारी में हायल मसाइल को दूर करने के लिए इक़्तिसादी उमूर डिवीज़न को हिदायत। शोबे सेहत में सरमायाकारी के लिए काबिल अमल रोड मैप तैयार करने की हिदायत। मुलाकात में चेयरमैन वज़ीर आज़म यूथ प्रोग्राम राना मशहूद और मारूफ माहिर सेहत डॉक्टर सईद अख्तर भी मौजूद थे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने सुप्रीम कोर्ट के मुस्तकिल जज का हल्फ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याया आफरीदी ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब से हल्फ लिया। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट सरफराज डोगर दीगर जजेस भी तकरीब में शरीक हुए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस तारिक जहांगीरी, जस्टिस सरदार एजाज साद ने शिरकत की। सुप्रीम कोर्ट के दीगर जजेस भी हल्फ बर्दारी की तकरीब में मौजूद थे। चीन और पाकिस्तान की दोस्ताना ताल्लुकात हमारा कीमती असासा है। चीन ने हर मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ दिया। वफाकी वजीर अता तारक की मीडिया से गुफ्तगू बोले कि पाक चीन दोस्ती बेमिसाल है। चीन पाकिस्तान का दूसरा घर और पाकिस्तान भी चीन का दूसरा घर है। अवामी राब्तों की बदौलत पाकिस्तान में चीन की सकाफत परवान चढ़ रही है। पाक चीन दोस्ती कभी ख़त्म न होने वाली। पाकिस्तान और चीन आयरन ब्रदर्स हैं। इदारों और सरबराहों के खिलाफ जबान इस्तेमाल की गई तो खींच ली जाएगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने खबरदार कर दिया। कहा, PTI का पेशावर जलसा DG-ISPR की बातों की तस्दीक है। PTI जलसे में कारकर्दगी नहीं, सिर्फ गालम गलोच और तनकीद की गई। फौज सियासत में मुदाखलत नहीं करती। PTI खुद फौज को सियासत में घसीटती है। हुकूमत ने बार बार बातचीत की दावत दी। अब PTI को दावत देने पर शर्मिंदगी महसूस हो रही है। किसी को सूबा या इस्लामाबाद बंद करने की इजाज़त नहीं देंगे। एक शख्स सजा याफ्ता है, अपनी सजा भुगत रहा है। गवर्नर KPK फैसल करीम को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, अपने ही इदारों के खिलाफ गुफ्तगू करने वाले अवाम को गुमराह कर रहे हैं। सूबाई हुकूमत विफाक से ताउन करे, हट धर्मी बर्दाश्त नहीं होगी। मजीद कहा, KPK में दहशत गर्दों के खिलाफ ऑपरेशन जारी है। सरकारी मशीनरी का गलत इस्तेमाल नहीं होने दिया जाएगा। फैसला अवाम ने करना है, सड़कों ने नहीं। CTD पंजाब की कार्रवाई। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के 12 दहशत गर्द गिरफ्तार। CTD पंजाब के मुताबिक गिरफ्तार अफराद से असलहा, बारूदी मवाद, डेटोनेटर और IEDs बरामद कर लिए गए।
حساس مقامات کی تصاویر ویڈیوز لوکیشنز برآمد ہونے کا بھی انکشاف۔ فیصل آباد اور لاہور سے گرفتار افراد مذہبی منافرت خوف و ہراس پھیلانا چاہتے تھے۔ عادل نامی بھارتی فیس بک آئی ڈی کے ذریعے گروہ کو ٹریس کیا گیا ہے۔ ملزمان سے 7 IED بم، نقدی، موبائل فون اور دیگر اسلحہ برآمد، مقدمات درج کر لیے گئے۔ پنجاب حکومت اور ٹرانسپورٹرز کے مابین مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان سے مذاکرات کے بعد ہڑتال ختم کرنے کا اعلان۔ حکومت نے پنجاب وہیکل آرڈیننس 2025 پر عمل درآمد روک دیا۔ ٹرانسپورٹرز کے مطالبات پر کمیٹی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ کمیٹی کے فیصلوں تک کم از کم جرمانہ کرنے کی یقین دہانی۔ قانون میں ترمیم ہونے تک ٹرانسپورٹرز کو سہولت دی جائے گی۔ ٹرانسپورٹرز نے آج بھاری جرمانوں کے خلاف لاہور سمیت پنجاب بھر میں پہیہ جام ہڑتال کر رکھی تھی۔ ہڑتال کے باعث ٹرانسپورٹ بند ہونے سے عوام کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا شہر میں مین ہول کورز اور اسٹریٹ لائٹ سے متعلق بڑا فیصلہ۔ ہر یونین کمیٹی کو ماہانہ 1 لاکھ روپے مین ہول کورز اور اسٹریٹ لائٹس کے لیے دینے کا اعلان۔ مرتضی وہاب نے کہا کہ پہلے ہر یونین کمیٹی کو 5 لاکھ روپے دے دیے جاتے تھے، جس کا مقصد گلی محلوں کے مسائل حل کرنا تھا۔ کئی علاقوں کی جانب سے شکایات موصول ہوئیں کہ رقم ناکافی ہے، یہ تنخواہوں میں خرچ ہو رہی ہے۔ اس معاملے کو قیادت کے سامنے رکھا گیا ہے، جس پر سندھ حکومت نے یونین کمیٹیوں کا شیئر بڑھا کر 12 لاکھ روپے کر دیا۔ نیپا سانحے کے بعد فیصلہ کیا گیا مین ہول کورز اور اسٹریٹ لائٹس کے مسائل فوری حل کرنے کے لیے مخصوص رقم مختص کی جائے۔ سال 2025 کی آخری ملک گیر پولیو مہم 15 تا 21 دسمبر منعقد کی جائے گی۔ نیشنل EOC کے مطابق پولیو مہم میں 4 کروڑ 50 لاکھ سے زائد بچوں کو زندگی بھر کی معذوری سے محفوظ بنایا جائے گا۔ مہم میں 4 لاکھ سے زائد فرنٹ لائن پولیو ورکرز اپنی ذمہ داریاں سر انجام دیں گے۔ نیشنل EOC نے کہا کہ والدین پولیو ورکرز کے ساتھ تعاون کریں اور اپنے بچوں کو ویکسینیشن کے لیے یقینی بنائیں۔ بھارت نے پاکستان کو اطلاع دیے بغیر دریائے چناب میں پانی چھوڑ دیا۔ بھارت نے ڈیم خالی کر کے پاکستان کی گندم کی فصل کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی۔ ذرائع کا دعویٰ دریائے چناب میں پانی کا بہاؤ 58,300 کیوسک تک پہنچ گیا۔ بھارت ڈیم دوبارہ بھرے گا تو چناب میں پانی کا بہاؤ 0 ہونے کا خدشہ ہے۔ بھارت کی جانب سے آبی دہشت گردی کی گئی۔ پانی کے اچانک اخراج سے گندم کی فصل کو شدید نقصان کا اندیشہ ہے۔ آبی ماہرین کا الزام۔ مدینہ منورہ اور گرد و نواح میں گرج چمک کے ساتھ موسلا دھار بارش، سردی کی شدت بڑھ گئی۔ مدینہ منورہ اور ملحقہ علاقوں میں اچانک کالی گھٹائیں چھا گئیں، جس کے بعد ابر کرم خوب جم کر برسا۔ بارش کے دوران مسجد نبوی میں گنبد خضرا پر روح پرور اور ایمان افروز مناظر دیکھے گئے۔ باران رحمت پر زائرین نے اللہ پاک کا شکریہ ادا کیا۔ بارش کے بعد موسم خوشگوار ہو گیا۔ لارڈز کرکٹ گراؤنڈ میں PSL کا شاندار روڈ شو۔ PCB چیئرمین محسن نقوی، سابق چیئرمین رمیز راجہ، وسیم اکرم کی تقریب میں شرکت۔ PCB کے چیف آپریٹنگ آفیسر سلمان نصیر نے کہا کہ PSL کرکٹ کی ترویج میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ سابق چیئرمین PCB رمیز راجہ نے کہا کہ PSL نوجوان کھلاڑیوں کو عالمی معیار کے کرکٹرز کے ساتھ کھیلنے کا موقع فراہم کرتا ہے۔ وسیم اکرم کا کہنا ہے کہ PSL پاکستانی شائقین کے لیے بہترین تفریح، مقامی ٹیلنٹ کو سامنے لانے میں اہم ہے۔ 35ویں نیشنل گیمز کے مقابلے پوری آب و تاب کے ساتھ جاری۔ اولمپئن ارشد ندیم نے گولڈ میڈل جیت لیا۔ 81.81 میٹر دور تھرو کی شارٹ پیٹ ایونٹ کا مقابلہ پاکستان آرمی کے نام رہا۔ جمشید علی اول رہے۔ بحیرہ عرب میں سیلنگ کے دلچسپ مقابلوں میں ایئر فورس کو برتری رہی۔ آپٹیمسٹ کلاس اوپن میں ایئر فورس کے محمد سلیمان نے گولڈ میڈل جیت لیا۔ خواتین ہائی جمپ میں وابڈا کی نورین فاطمہ پہلی، آرمی کی عروج دوسرے نمبر پر رہیں۔ محمد اختر نے 5000 میٹر دوڑ میں گولڈ میڈل حاصل کیا۔